IMF की कमेटियों के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला इस वक्त जारी है। अगली किस्त की रिलीज के लिए, अगली ट्रांच की रिलीज के लिए, और बताया जा रहा है कि गुड गवर्नेंस और करप्शन रिपोर्ट पर इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। मुज़ाकराती अमल में बड़ी पेचीदगियां आ गई हैं। वो पेचीदगियां इसलिए आई हैं क्योंकि कवानीन में तरमीम लानी होगी, इलेक्शन एक्ट में तरमीम लानी होगी, सिविल सर्विसेज एक्ट 1973 में तरमीम लानी होगी, ताकि इसको कानून का हिस्सा बनाया जाए कि जितने भी पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट्स और सिविल सर्वेंट्स जिन्हें हम कहते हैं, सरकारी मुलाजिम जिन्हें हम कहते हैं, वो अपने असासे डिक्लेयर करें। सियासतदान तो इलेक्शन के दौरान अपने असासे डिक्लेयर कर देते हैं, लेकिन ब्यूरोक्रेट्स के भी एसेट्स पब्लिक होने चाहिए ताकि करप्शन का खात्मा हो, मालूम पड़े किसने कितना पैसा कहां कहां किस किस तरह जमा किया हुआ है। इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। उज़्मा साहिबा, मेरी नज़र में और हर पाकिस्तानी की नज़र में ये एक बहुत अच्छी तजवीज़ है IMF की, ताकि काले धन की निशानदेही हो, करप्ट लोगों की निशानदेही हो, नैब और एंटी करप्शन के इदारे होश में आए और होश के नाखून ले, क्योंकि वो तो करप्ट अफसर को पकड़ के खुद भी करप्शन नहीं करते हैं और उनको पकड़ने वाला कोई है नहीं। आपकी नज़र में IMF के इस अच्छे मुतालबे के ऊपर क्या हमारे पार्लियामेंटेरियंस अमेंडमेंट लेकर आएंगे, कानून साजी करेंगे ताकि इस काले धन को पकड़ा जाए? क्योंकि ये ब्यूरोक्रेट्स के खिलाफ है तो यकीनन सियासतदानों के लिए भी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी अगर वो इस तरह के एक्शंस लेंगे। आपकी राय उज़्मा साहिबा? तला देखें, अगर सियासतदान जो हैं वो अपने असासे डिक्लेयर करते हैं और इतने सख्त उनके लिए कवानीन बने हुए हैं, तो क्या वजह है कि ब्यूरोक्रेट्स नहीं अपने असासे डिक्लेयर कर सकते हैं? मैं वजह बताऊं मैडम, वजह यह है कि पैसे जमा नीचे से होते हैं, फिर नीचे से ब्यूरोक्रेट के हाथ से सियासतदान के हाथ में आते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये सारी जो है ना, ये प्री सपोज्ड एक कंस्पिरेसी थ्योरीज हो सकती हैं, लेकिन अगर ट्रांसपेरेंसी लानी है सिस्टम में तो सिविल सर्विसेज एक्ट में अगर तरमीम हो जाए और उसमें ये कहा जाए कि जी जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो भी अपने असासे डिक्लेयर करें, तो इसमें कोई कबाहत नहीं है। मैडम, आपको मालूम है कि 4000 से जायद ब्यूरोक्रेट्स डुअल नेशनल हैं। वो पाकिस्तान के साथ साथ एक और मुल्क की शहरियत भी रखते हैं ताकि जिस दिन हाथ साफ करें तो जाना आसान हो जाए। ये भी बड़ा एक सवालिया निशान है। अगर एक सियासतदान दोहरी शहरियत नहीं रख सकता तो फिर एक ब्यूरोक्रेट को क्यों इजाजत है रखने की? तो ये देखे ना, ये भी चीजें, कोई एक बैलेंस रखना चाहिए, कोई मुनासबत होनी चाहिए रूल्स एंड रेगुलेशंस में। अब मैं ये सवाल रखना चाहूंगा शाहिदा रहमानी साहबा आपकी तरफ, क्या हमारे ब्यूरोक्रेट्स को अपने असासे जाहिर करना चाहिए? जी, मैं समझती हूँ कि बहुत ही खुशाइंद है, क्योंकि जिस तरीके से आप पॉलिटिशियन सबके सामने उनके असासे होते हैं, हर चीज़ डिक्लेयर की जाती है, तो क्यों नहीं जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके क्यों नहीं होते? आप देखें, करप्शन की आमाजगा वहीं से शुरू होती है, वहीं पर आपके अरबों खरबों रुपए के असासे बनते हैं, आप बाहर चले जाते हैं, ड्यूल नेशनलिटी ले लेते हैं। अगर आप ट्रांसपेरेंसी चाहते हैं, आप शफाफियत चाहते हैं, आप चाहते हैं कि करप्शन फ्री पाकिस्तान हो। आमीन आमीन, अल्लाह करे वो दिन आए। अहमद अवैस साहब, मुझे याद है मैं छोटा था, सर हर किसी की फैमिली में गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं, तो जब मैं छोटा था तो गवर्नमेंट अफसरान जो हैं वो छोटी गाड़ी में चलते थे, जबकि उनके घर में बड़ी गाड़ी भी होती थी। वो कहते थे नज़रों में ना आ जाएं। वो कभी भी शो नहीं करना चाहते थे कि उन्होंने 50 लाख की या बड़ी महंगी घड़ी पहनी हुई है, महंगा घर रखा हुआ है। आज का ब्यूरोक्रेट जो है वो बिल्कुल लापरवाह, उसको किसी से डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है। वो रोलेक्स भी पहनेगा, मर्सिडीज में चलेगा भी, सरकारी गाड़ी छोटी होगी तो प्राइवेट गाड़ी पर सरकारी प्लेट लगा लेगा। आज के ब्यूरोक्रेट का एहतसाब कितना जरूरी है, और क्या ये तरमीम हम आते हुए देख रहे हैं कि IMF की इस शर्त पे अमल होता हुआ आप देख रहे हैं, या फिर बाबू बहुत पावरफुल हैं? सर असूलन तो ये तरमीम जो है बड़ी जायज़ है और इसके ऊपर फिल फौर अमल भी होना चाहिए, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ये जो ब्यूरोक्रेसी है, जो सिविल ब्यूरोक्रेसी, जो हुकूमत जो भी बनती है, कोई हुकूमत हो तो उसके ये बाजू होते हैं, उसके आईज एंड ईयर्स भी होते हैं, उनके इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट जो हैं। तो इनको जब तक जो हुकूमत बनाने वाले हैं सियासतदान, जब तक वो ये एहसास डेवलप नहीं कर लेंगे, कोई भी हो, कि सरकारी खजाना और सरकारी माल के ऊपर से हमने किसी को पकड़ लिया कि उसने नाजायज इस्तेमाल किया और अपने तसव्वुर में ले गया, तो उसको किसी सूरत ना माफ किया जाएगा, ना उसकी रियायत होगी कोई, और ना उसको किसी सूरत जो है सजा से उसको बचाया जाएगा। तो मामलात उस वक्त हमारे दुरुस्ती की तरफ जाना शुरू होंगे, और जो हालात खराब इतने हो चुके हैं, इसलिए ये असासों की डिक्लेरेशन जो है ये इंतहाई ज़रूरी है। ये इस वक्त हो जानी चाहिए। अगर ये तरमीम आ जाती है तो ये बहुत अच्छा है, क्योंकि जैसे आपने देखा था कि वो
خواجہ آصف صاحب نے جو نشاندہی کی تھی کہ پرتگال میں ہمارے یہاں سے جو بیوروکریٹس ہیں وہ وہاں جا کے بڑی بڑی پراپرٹیز خرید رہے ہیں اور بڑی شاہانہ زندگی وہاں پہ گزارنے کے ان کے ارینجمنٹ ہوئے پڑے ہیں، تو یہ اسی غریب ملک کا پیسہ ہے نا وہ سارا، جو پیسہ ٹیکسز سے نکلتا ہے، جو ٹیکسز لوگوں کی ایک جو لوگ بڑے پریشان حال ہوتے ہیں ان کی جیب سے نکل کے ان کی جیب میں جاتا ہے اور یہاں سے پھر وہ منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر نکل جاتا ہے۔ آج حامد خان صاحب نے اپنے دلائل دیتے ہوئے عدالت کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ جب بھی اس نوعیت کے کیسز پاکستان کی تاریخ میں آئے ہیں تو فل کورٹ نے ان کو سنا ہے۔ یہ بھی انہوں نے کہا کہ اس وقت جو آئینی بینچ ہے یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کی پیداوار ہے، اس لیے پرانے ججز کو بھی شامل کرنا اس بینچ میں بہت ضروری ہے، اور یہ سارے دلائل دیے جا رہے تھے اور پھر کیس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ کل 11:30 بجے دوبارہ شروع ہوگا، اور یہ بھی کہا گیا جسٹس امین الدین خان صاحب کی جانب سے کہ اگر ہمیں 2-4 مہینے لگ گئے سننے میں اس کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم آپ کو سنیں گے، اچھی طرح سنیں گے۔ تو لگ یہ رہا ہے کہ یہ کیس لمبا چلے گا۔ آپ کی نظر میں اس کیس کی سماعت دیکھنے کے بعد کون ایکسپوز ہوا ہے؟ یہ تو بات واضح ہے کہ جس کی جب یہ ٹیلی کاسٹ جو لائیو چلے گا اور آج بھی چلا، جب یہ سب چلے گی اور یہ ساری آرگومنٹ سامنے آئیں گی اور پاکستانی قوم سنے گی کہ پاکستان کے آئین کا حلیہ بگڑا ہے تو کس حد تک بگڑا ہے، جوڈیشری کو کنٹرول کیا گیا ہے تو کس حد تک کنٹرول کر لیا گیا ہے، پاکستان کی جو آبجیکٹو ریزولوشن جس کی بنیاد جو ہے آرٹیکل 2A کی شکل میں وہ آئین کا حصہ ہے اور وہ اس کے مین فیچرز کو بناتا ہے، اس میں سب سے اہم جو جس بات میں زور دیا گیا ہے وہ آزاد خود مختار عدلیہ کے اوپر زور دیا گیا ہے، اور اسی کا گلا گھونٹا ہے۔ یہ 26ویں ترمیم میں سب سے زیادہ نقصان تو اسی کو پہنچایا گیا ہے۔ وہ تیسرا پلر جو اسٹیٹ کا تھا، جو جوڈیشری کا پلر تھا، اس پلر کو گرایا گیا ہے دانستہ طور کے اوپر، اس لیے کہ کوئی آپ نے دیکھا کہ 5 ججز کا وقت 6 ججز نے جب لیٹر لکھا تھا چیف جسٹس پاکستان کو، اور اس کے اندر جو الزامات تھے وہ حیران کن بھی تھے اور وہ تکلیف دہ اس حد تک تھے کہ انسان کو سوچ کے بھی تکلیف ہوتی ہے کہ ایجنسیوں کے جو نمائندگان تھے انہوں نے ججز کے گھروں میں ان کے بیڈ روم کے اندر کیمرہ تک جو ہے سرویلنس کے فکس کیے ہوئے تھے، اور جب ان باتوں کا الزام لگائے گا اور اس کے بعد کورسو میئر بھی استعمال کر رہے تھے ان کو دبانے کے لیے، دھمکانے کے لیے، تاکہ وہ اپنی مرضی کے جو ہے فیصلے چاہیں وہ ان کو مل جائیں، تو اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ بجائے اس کے کہ کوئی کارروائی ان لوگوں کے خلاف ہوتی کہ جنہوں نے شاید اپنے طور پر یہ کام کیا ہو، شاید ہائی اپس کو پتہ بھی نہ ہو اس بات کا، لیکن اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ڈائریکشن کے تحت ہی کام ہوا تھا۔ ویسے احمد صاحب آپ ماہر قانون ہیں، مجھے آپ سے ایک چیز سمجھنی ہے، ہمیں یہ بتایا جاتا ہے پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتے ہوئے، جرنلسٹ کے طور پہ کام کرتے ہوئے، کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ایک بڑی خطرناک چیز ہے۔ اگر کسی جج کے سامنے کوئی ایسا کیس لگ جائے جو اس کے جاننے والے کا ہو، پڑوسی کا ہو، رشتہ دار کا ہو، تو وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے کہ میں یہ کیس نہیں سن سکتا ہوں۔ اس نوعیت کا کیس ہے جس کے اندر جو بینچ اس وقت بیٹھا ہوا ہے اس کو سب سے زیادہ فائدہ ہوا ہے 26ویں آئینی ترمیم سے، اور وہی اس کیس کو سن رہا ہے، تو کامن سینس تو یہ کہتی ہے وہ کبھی بھی اس کے خلاف فیصلہ نہیں دے گا، کیونکہ ان کی کرسیاں چلی جائیں گی، طاقت چلی جائے گی، نئی پاور چلی جائے گی، جس سے ان کو بڑا فائدہ ہے۔ تو کیا یہاں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا کوئی قانون لاگو نہیں ہو سکتا سر؟ جی یہ بالکل ہے، اسی وجہ سے تو فل کورٹ کا کہہ رہے ہیں، اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ وہ جج صاحبان جو اس میں شامل نہیں ہیں ان کو بھی بٹھایا جائے اور یہ فل کورٹ سنے اس کو، تاکہ یہ اتنا بڑا فیصلہ ہے، یہ شاید اتنا بڑا فیصلہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے بڑا فیصلہ ابھی تک نہیں کوئی ہوا۔ بالکل تو اس کی بنیادی غلطی کے اوپر ہے۔